मा अस्वाबक मिन सय्यतिन फमिन नफ्सिक वारसलनाक लिन्नासि रसूला वकफा बिल्लाहि शहीदा मन युतिर रसूल फ़क़द अता अल्लाह व मन तवल्ला फमा अरसलनाका अलैहिम हफीज़ा। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। संभल कर पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। नबयतु सुन्नतल इतिकाफ। जी सूरह निसा उसकी आयत नंबर 79 और 80 के हवाले से परसों वाले दिन हमने उसका तर्जुमा भी पढ़ा था और उसका जो शान नज़ूल है और पिछली आयत के साथ उसका जो ताल्लुक बनता है वो भी हमने पढ़ा। आज इसका तफसीरी खुलासा और इसके अंदर से जो सबक हमारे लिए निकलते हैं उनका मुताला करेंगे। सबसे पहले तर्जुमा दोबारा समात फरमाइए। मेरे अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ऐ सुनने वाले, तुझे जो भलाई पहुँचे वो अल्लाह की तरफ से है और जो बुराई पहुँचे वो तेरी अपनी तरफ से है। और आए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम्हें सब लोगों के लिए रसूल भेजा और अल्लाह काफ़ी है गवाह। जिसने रसूल का हुक्म माना बेशक उसने अल्लाह का हुक्म माना, और जिसने मुंह फेरा तो हमने तुम्हें उनके बचाने को न भेजा। हमने तुम्हें दीन बताने को भेजा है, उन्हें बचाने को नहीं भेजा। जो आपके दीन को मानेगा तो वो अल्लाह उसको बचा लेगा, और जो आपके और आपके दीन से मुंह फेरेगा तो वो जहन्नम के गड्ढे में जा गिरेगा। इसका तफसीरी खुलासा ये है, इस आयत की तफसीर से मालूम हो चुका कि इसके पहले जुमले की 3 तफसीरें हैं। एक ये कि ऐ इंसान, आखिरत में जो भलाई तुझे पहुंचेगी वो तेरे आमाल पर मौकूफ नहीं, वो अल्लाह के करम से होगी। और जो अजाब और मुसीबत तुझे पहुंचे वो अल्लाह के जुल्म से नहीं बल्कि तेरे अपनी शामत आमाल से होगी। अल्लाह के यहाँ नेमतें तो बगैर आमाल के भी देगा परवरदिगार। मुसलमानों के छोटे बच्चे, दीवाना लोग, इस्लाम लाते ही मर जाने वाले, ये बगैर अमल के जन्नत में जाएंगे। ये पहली तफसीर ये बयान की गई है। क़यामत के दिन जो तुम्हें जन्नत मिलेगी वो अल्लाह की रहमत से मिलेगी। अल्लाह अपने फजल और अपने करम से तुम्हें जो है वो जन्नत में दाखिला अता फरमा देगा। और अगर तुम जहन्नम के हकदार बने तो ये तुम्हारे अपनी शामत है जो गुनाहों की वजह से किया। अल्लाह तुम पर जुल्म, अल्लाह तुम पर करम तो करता है। एक होता है अदल, एक होता है करम। अल्लाह तबारक व तआला तुम पर करम तो करता है लेकिन अल्लाह तुम पर जुल्म नहीं करता। करम का मतलब ये है कि जो तुम्हारी नेकियां बनती थी अल्लाह तबारक व तआला उसके बदले उससे भी ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अता फरमाएगा। इसलिए जो भी जन्नत में जाएगा ना, ये याद रखिएगा अल्लाह की रहमत से जाएगा। हम नेकियां अमाल करते हैं, ये हमारे लिए फराइज हैं, वाजिबात हैं, सुन्नत हैं, मुस्तहब्बात हैं, ये हम इनके ऊपर अमल करते हैं। ये हमारी दुनिया के अमाल है, हम अमल करते हैं। लेकिन जन्नत में वो तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से साहबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप भी अल्लाह की रहमत से जन्नत में जाएंगे? हुजूर ने फरमाया, जी हाँ, मैं भी खुदा की रहमत से ही जन्नत में जाऊंगा। यानी कि अल्लाह तबारक व तआला की रहमत इतनी वसी है। तो परवरदिगार ने वहां वही बात बताई है कि जो तुम्हें अच्छाई पहुंचती है वो अल्लाह की रहमत से क़यामत के दिन मिलेगी, और इस दुनिया में भी। और यहाँ अल्लाह फिर मिसालें भी दो दी हैं। फरमाया कि देखो जो छोटे बच्चे फौत हो जाते हैं, अब वो कहाँ जाएंगे? वो जन्नत में जाएंगे। वो किस वजह से जन्नत में जाएंगे? वो अल्लाह की रहमत की वजह से जन्नत में जाएंगे। इस तरह दीवाना लोग, पागल किस्म के लोग, जिनके ऊपर जो नहीं होते, उनके ऊपर मुकल्लफ नहीं होते आमाल के, उनके ऊपर नमाज, रोजा, हज, इस तरह की कोई चीज नहीं होती, क्योंकि उनका अक्ली तवाज़ुन ही ठीक नहीं होता। ऐसे लोग कहाँ जाएंगे? अल्लाह की रहमत से जन्नत में जाएंगे। इसी तरह जो बंदा कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ और वो फौत हो गया, एक नमाज पढ़ने की भी उसके तौफीक नहीं मिली, अब वो कहाँ जाएगा? वो भी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से जन्नत में जाएगा। तो यहाँ यही बात पहली तफसीर जो है वो बयान की गई है। खुदा तुम्हें जन्नत देगा तो अपने करम, फजल और रहमत से देगा, लेकिन अगर तुम जहन्नम के हकदार बने तो ये तुम्हारे अपने कामों और अपने उनकी वजह से होगा, अल्लाह की तरफ से कोई जुल्म नहीं होगा। दूसरी चीज इसमें यह बयान की गई है, अब जरा सुनिएगा। फरमाते हैं मुसलमानों के छोटे बच्चे, दीवाना लोग, इस्लाम लाते मर जाने वाले बगैर अमल ही जन्नत जाएंगे, और आमिलीन को भी अमल से कहीं ज्यादा नेमतें मिलेंगी। नीज आमाल की तौफीक और कबूलियत उसके करम से है, मगर वो तुम्हें किसी को भी बगैर गुनाह सजा न देगा। वहां की सजा जुर्मों की वजह से होगी। और दूसरा ये कि दुनिया में जो नेमत तुझे मिले
تو کہا کر یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور جو تکلیف تجھے پہنچے تو کہا کر یہ میرے اپنے نفس کی طرف سے ہے۔ یہ اسی کے نام کا ادب ہے، یہ ادب دکھایا گیا۔ جو کچھ تمہیں اچھائی ملتی ہے، نماز پڑھ لی، یہ اللہ کا کرم ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں، میرا کوئی کمال نہیں۔ اگر کوئی گناہ سرد ہو جائے خدا نہ کرے تو پھر یہ نہ کہے کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، بلکہ یہ کہے کہ یہ میں نے اپنی کرتوتوں کی وجہ سے ہے، میں گناہ کر بیٹھا، اللہ تبارک و تعالی مجھے معاف کرے، یہ اس کے نام کا ادب ہے۔ اس انداز سے بیان کرنا چاہیے۔ تیسرا یہ کہ اے انسان تو یقین رکھ جو کچھ نعمت اور راحت و خوشی تجھے پہنچتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہوتی ہے، لہذا تو ہر نعمت کا شکریہ ادا کیا کر، اور جو مصیبت و بلا تجھ پر نازل ہوتی ہے وہ عام طور پر تیری بد عملیوں شامت نفس کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو گناہ اور غلطی کر لیتا ہے، اس کی وجہ سے تجھ پر جو ہے وہ آفت آ جاتی ہے۔ یعنی جب انسان سے کوئی نیک کم ہو جائے تو پھر انسان کو شکرانہ ادا کرنا چاہیے۔ کیا کرنا چاہیے جی؟ شکرانہ ادا کرنا چاہیے۔ رب نے مجھے توفیق بخشی، میں حج کر آیا، رب نے توفیق بخشی میں عمرہ کر آیا، رب نے توفیق بخشی میں 5 وقت کا نمازی بن گیا۔ اگر توفیق مل جائے، زکوٰۃ آپ ادا کر دیتے ہیں، عشر دے دیتے ہیں، تو یہ اللہ کی توفیق ہے۔ تو جو آپ ماہ رمضان کی پورے روزے 30 کے 30 گزار دیتے ہیں، صحیح طریقے سے ادا کرتے ہیں ان کو، پھر آخر میں جا کر اس کے لیے ایک شکرانے بھی ادا کر لیجئے، پروردگار تیرا لاکھ لاکھ احسان ہے، تو نے پورے ماہ رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق بخشی ہے۔ لیکن اگر کوئی غلطی ہو جائے تو پھر شکرانہ ادا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ نیر بہائے اور اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرے کہ اے پروردگار میں بھول گیا، کرم نوازی فرما دے، میرے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اور یہاں یہی بات جو ہے وہ سمجھائی گئی ہے۔ اب حدیث پاک سے اس کا ایک بیان بھی کیا گیا ہے، اور وہ کیا ہے ذرا سنیے گا۔ فرماتے ہیں ترمذی شریف کے اندر حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، انسان کو جو چھوٹی بڑی تکلیف پہنچتی ہے وہ عموماً اس کے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ہمیں اگر کوئی کانٹا بھی چبھتا ہے نا، کانٹا بھی، یہ بھی ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ چھوٹی تکلیف پہنچے یا بڑی تکلیف پہنچے، وہ ہمارے کوئی نہ کوئی گناہ کرتا ہے انسان، اس گناہ کی سزا۔ اب یہ بھی اللہ کا ایک کرم ہے ہمارے، ہم تو گناہ کر بیٹھے، لیکن جو تکلیف پہنچی ہے یہ بھی اللہ کا ایک کرم ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جو سزا ہمیں آخرت میں ملنی ہے اللہ محبوب کی امتیوں کو چھوٹی چھوٹی صورت میں دنیا میں دے دیتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ جس کو کانٹا چبھتا ہے اس کے بھی گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اب ادھر کانٹا چبھ رہا ہے غلطی کی وجہ سے، ادھر جو کانٹے میں تکلیف ہو رہی ہے اس سے گناہ بھی معاف ہو رہا ہے۔ اب جو کانٹا چبھا یہ ہمارے گناہ کی وجہ سے تھا، اور کانٹے کی جو تکلیف سے گناہ جلے یہ رب کے کرم اور فضل کی وجہ سے تھا۔ اور یہاں یہی بات جو ہے وہ سمجھائی گئی ہے۔ فرماتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس نے بھی روایت کی ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو معمولی سی تکلیف تجھے پہنچے وہ تیرے گناہ کی وجہ سے ہے۔ یہ ایک یہاں یہ بات ہوئی۔ اور اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ فرمان لوگوں کے لیے ہے، آپ کے لیے نہیں، کیونکہ ہم نے تو آپ کو تمام ہی لوگوں کا رسول بنا کر بھیجا ہے۔ اس لیے رسول بنا کر، یہ جو پہلا حصہ ہے نا، یہ جو پہلا حصہ ہے کہ تجھے جو بھلائی پہنچے وہ اللہ کی طرف سے ہے، جو برائی پہنچے وہ تیری اپنی طرف سے ہے۔ محبوب کو جو برائی پہنچے وہ محبوب کی اپنی طرف سے ہے، یہ کیسے بات ہوگی؟ اس لیے اللہ کریم نے آگے ونڈ کی ہے، محبوب یہ اور لوگوں کے لیے ہے، آپ کے لیے احکامات کچھ اور ہے۔ آپ تو تمام لوگوں کے لیے رسول بن کر آئے ہیں، اور جو رسول ہو وہ اگر گناہ کرے تو پھر وہ رسول نہیں رہتا۔ تو رسول تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ، اور نبی وہ ہوتا ہے جو معصوم ہو۔ کیا ہو جی؟ اور ہمارے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام تو معصوم مطلق ہیں، ہر قسم کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے جو ہے وہ خطائیں جو ہے وہ اللہ پاک نے دور کر دی ہیں۔ تو یہاں یہی بات سمجھائی گئی ہے، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمان لوگوں کے لیے ہے، آپ کے لیے نہیں، کیونکہ ہم نے تو آپ کو تمام ہی لوگوں کا رسول بنا کر بھیجا، آپ لوگوں کی اصلاح کے لیے تشریف لائے ہیں۔ اگر آپ ہی معاذ اللہ گناہ کرنے لگے تو لوگوں کو گناہ سے کیسے بچائیں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ کی نبوت پر کافی گواہ ہے، اس لیے اس نے آپ کے معجزات، قرآنی آیات، دوسری کتابوں کے تصریحات سے آپ کی نبوت ثابت فرما دی۔ یا اللہ تعالیٰ تمام بندوں کے ہر نیک و بد اعمال پر گواہ ہے، یا یہود و منافقین جو آپ کی مخالفت کرتے ہیں رب تعالیٰ اس کا مشاہدہ فرما رہی ہے۔ 3-4 معنی بیان کیے گئے، وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اللہ آپ کی نبوت پر گواہ ہے، اور یہودی اور جو منافقین آپ سے مخالفت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی منافقت کو بھی دیکھ رہا ہے، اس بات پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ گواہ ہے۔ اور جو ہے اللہ تعالیٰ تمام بندوں کے ہر نیک اور بد اعمالی پر بھی گواہ ہے، یہ بھی اس کا ایک معنی بنتا ہے۔ اللہ اپنے رسولوں کو بھی دیکھتا ہے اور رسولوں کی امتوں کو بھی دیکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان ساری چیزوں کے اوپر گواہ ہے۔ اور فرمایا گیا خیال رکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب تعالیٰ سے اتنا خصوصی قرب ہے کہ جس نے ان کے اقوال، اعمال، افعال میں اطاعت کی، اس نے براہ راست اللہ کی اطاعت کی ہے۔ کس کی؟
اس نے براہ راست اللہ کی آپ مجھے بتائیے اگر حضور اپنے عبداللہ والے ہاتھ سے کسی کی مدد کریں تو یہ کس کی مدد ہوگی؟ یہی عقیدہ اہل سنت و جماعت کا ہے. طاقت میرے رب کی ہے. اگر ہاتھ آگے محبوب کے ہوں تو وہ حقیقت میں مدد کس کی ہوتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہوتی ہے. اور یہاں یہی بات بیان کی گئی ہے, وہ اقوال ہو, وہ اعمال ہو یا وہ افعال ہو, تو ان کی اطاعت جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت ہے. اور جو کوئی محبوب کریم علیہ السلام سے منہ موڑے تو اللہ کریم نے اپنے محبوب کو حوصلہ دیا, فرمایا آپ غمگین نہ ہو کیونکہ آپ ان کے رسول بن کے آئے ہیں. آپ کا کام پیغام پہنچانا اور راہ دکھانا, عمل کرانا آپ کے ذمہ نہیں ہے. وہ عمل کریں نہ کریں وہ ان کو چھوڑ دیں, آپ ان کو دین کا پیغام پہنچا دیں. آگے وہ جنت کے حقدار بنیں گے ان کی مرضی, جہنم کے حقدار بنیں گے ان کی مرضی. اے محبوب ہم نے آپ کو یا ایھا رسول بلغ ما انزل الیک, اے رسول آپ تبلیغ فرما دیجئے جو کچھ ہم نے آپ کے اوپر نازل کیا. آگے کوئی مانے نہ مانے وہ جیسے میں نے ابھی بات کی ہے, ہم نماز پڑھنے کے لیے نہ آئے تو خدا کو کوئی فرق پڑتا ہے؟ اگر محبوب نے دین بتا دیا ہم نہیں عمل کریں گے تو رسول پر بھی کوئی فرق, وہ صرف آپ کو اور میرا رسول نہیں ہے, وہ میرے خدا کا بھی رسول ہے. سمجھ آ گئی نا؟ تو اگر آپ اور میں اگر حضور کی اطاعت نہیں کریں گے تو خود جہنم کے حقدار بنیں گے, ہمارے حضور کی رسالت پر کوئی فرق نہیں پہنچے گا. یہاں یہی بات سمجھائی گئی ہے. اب ان دونوں آیات سے جو چند ایک سبق ہمارے لیے نکلتے ہیں وہ مختصر سنیے. ہر خیر شر رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے, مگر خیر اس کے فضل سے اور شر اس کے عدل سے ہے. شر میں ہماری بد عملیوں کو ضرور دخل ہے. دوسرا فائدہ, حضرات انبیاء کرام اور خاص اولیاء اللہ کو جو تکلیف پہنچتی ہے وہ ان کے گناہوں کی وجہ سے نہیں. یہ بات سمجھنے والی ہے. یہ ضروری نہیں ہے جس کو جو تکلیف پہنچی ہے وہ اس کے گناہ کی وجہ سے پہنچی ہو. امتحان کس کو کہتے ہیں پھر؟ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. یہ کس وجہ سے ہے پھر؟ تو ہر بندے کو جو تکلیف پہنچتی ہے وہ اس کے گناہوں کی وجہ سے بھی بعض اوقات ہوتی ہے, اور بعض اوقات اس کی امتحان بھی ہوتا ہے. اللہ اس کو درجات بلند کرنا چاہتا ہے. تو یہی یہاں بات بیان کی گئی ہے. جو نبیوں کے اوپر تکلیفیں آتی ہیں, انبیاء کرام کے اوپر یا اولیاء اللہ کے اوپر جو تکلیفیں آتی ہیں وہ ان کے گناہوں کی وجہ سے نہیں آتی, بلکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہوتا ہے. غزوہ احد پڑھ کے دیکھیے, آپ پوری تفصیل پڑھ کے دیکھیے, اللہ کریم نے اس کو ذکر کیا ہے. فرمایا ہم نے آپ کو اس میدان میں تکلیفیں اس لیے اٹھائی ہیں تاکہ ہم فرق کریں کہ اچھے کون سے ہیں اور ماڑے کون سے ہیں, منافق کون ہے اور پکے مومن کون ہے. تو بعض اوقات اللہ فرماتا ہے ہم نے امتحان کے لیے یہ کام کیا. تو یہ سارے معاملات ہوتے ہیں. جس بندے کے اوپر تکلیف پہنچے آپ فوراً یہ نہ کہا کریں کہ یار یہ اس نے کوئی گناہ کیا ہوگا اس لیے آپ کو اور مجھے کہنے کی یہ اجازت نہیں ہے کہ آپ کے ہمسائے کو تکلیف پہنچی آپ نے کہا دیکھا نا یہ گناہ کرتا تھا نا اب یہ عذاب میں مبتلا ہو گیا. نہ جی نہ, یہ اس بندے کو خود کو سوچنا چاہیے جس کے اوپر مصیبت آئی ہے کہ میرے اوپر جو مصیبت آئی ہے. دل تو بتاتا ہے نا, سب سے بڑا قاضی جو ہے نا وہ دل کے اندر ہے, سب سے بڑا جو جج ہے وہ دل کے اندر ہے. محبوب کریم علیہ السلام صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ اگر کوئی ہم برا کام کرے اور وہ کیسے پتہ چلے گا کہ ہم نے وہ برا کام کیا؟ حضور نے فرمایا اگر وہ تمہارے دل میں کھٹکتا ہے, اگر دل میں یار میں فلانے کے اوپر ظلم کر رہا ہے, یار اندر تو کہہ رہا ہے نا, لوگوں کے سامنے تو چکا ہے میں نے ٹھیک کیا, لیکن اگر اندر سے آواز آ رہی ہے کہ یار تو نے ٹھیک نہیں کیا تو اس کا مطلب ہے تو برا کر آیا. دل جس بات کے اوپر مطمئن ہے تو ٹھیک ہے, دل بات کے اوپر مطمئن نہیں ہے تو یوں سمجھ لیجئے کوئی نہ کوئی دال میں کالا ضرور ہے. اور یہاں یہی بات جو ہے وہ سمجھائی گئی ہے کہ بعض اوقات گناہوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, بعض اوقات امتحانوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. اللہ کے پیغمبروں کے اوپر کتنے بڑے بڑے امتحان آئے, کتنے بڑے بڑے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے امتحان دیکھیے, حضرت نوح علیہ السلام کے امتحان دیکھیے. محبوب کریم علیہ السلام کے اوپر سونے نے ارشاد فرمایا جتنے نبیوں کو تکلیفیں پہنچی ہیں وہ کم ہیں, ان سب سے زیادہ تکلیفیں میں مصطفیٰ کو پہنچی ہیں. ہاں جی, یہ حضور کی حدیث کے الفاظ ہیں. فرمایا تمام انبیاء کرام کو اتنی تکلیفیں نہیں پہنچی جتنی میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو تکلیفیں پہنچی. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا فرعون, وہ حضور نے فرمایا حضرت موسیٰ کے فرعون سے بھی بڑا فرعون میرے زمانے کا ابو جہل ہے. تو اتنی تکلیفیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائی ہیں, محبوب کے صحابہ نے اٹھائی ہیں, اولیاء کرام اٹھاتے آئے ہیں. تو یہ اللہ کے امتحانات ہوتے ہیں. آپ کے اور میرے جیسے گناہ گار بندے کے اوپر جو مصیبت آتی ہے تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم گناہ کر سکتے ہیں, ہم سے گناہ ہوگا, اس وجہ سے خود انسان کو یہ بات سوچنی چاہیے. دوسری چیز اور فرمایا گیا کہ تیسری چیز, اب ذرا سنیے گا تیسرا عقیدہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے ہی جو کچھ کائنات کو فیضان ملا ہے حضور کی نبوت سے ملا ہے. ولایت ملی, اب وہ آگے بیان کرتے ہیں, ایمان ملا, عرفان ملا, ولایت ملی, مجاہدہ ملا, مشاہدہ ملا, غوثیت ملی,
कुतबियत मिली, अब्दाल हुआ, ये जितने भी मकामात मिले हैं ये सारे हुजूर की नबुव्वत का फैजान है, और ये फैजान क़यामत तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ जारी और सारी रहेगा। ये मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हुजूर की नबुव्वत फायदा दे रही है तो हुजूर की जात कितना फायदा देती होगी। नबुव्वत तो हुजूर का एक वस्फ है, ये याद रखिएगा। नबुव्वत हुजूर का वस्फ है, रिसालत भी हुजूर का वस्फ है, तो खत्म नबुव्वत भी हुजूर का वस्फ है। मेराज की रात रब का दीदार करना ये भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। जो अगर हुजूर की नबुव्वत और हुजूर के औसाफ का ये कमाल है तो फिर महबूब करीम अलैहिस्सलाम की जात का कमाल क्या होगा, आप इस बात का बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं। यहां यही बात समझाई गई है, और सिर्फ यहीं पे नहीं, आगे में फरमाते हैं क़यामत के दिन जन्नतियों को जन्नत मिलेगी, हूरे कसूर मिलेंगी, रज़ाए रब्बे गफूर मिलेगी, आखिरत में जो नेमतें मिलेंगी वो भी हुजूर की बरकत से हैं, वो भी हुजूर की बरकत से हैं। और एक और फायदा इसमें बयान किया गया है, और वो ये है, वो फरमाते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत मुतलकन वाजिब है, समझ में आए या ना आए, बात खत्म। हुजूर की इताअत हमारे ऊपर मुतलकन वाजिब है, जो हुजूर ने फरमा दिया वो हमारे ऊपर मुतलकन। अक्ल में आती है तो ठीक है, अक्ल में नहीं आती तो हो सकता है आपकी अक्ल में ना आ रही हो, किसी मुफ्ती साहब की बारगाह में पहुंचे उसकी अक्ल में आए, अगर उसकी अक्ल में नहीं आ रही तो किसी वली कामिल की सोबत में बैठे, हो सकता है वो आपको ये बात अक्ल में डाल दे। अगर आपकी समझ में नहीं आती और आप कहें बस इसको छोड़ता हूं मैं, तो ये कोई बात नहीं है। इस तरह की बातों पे आएंगे तो हजारों चीजें इस तरह की निकलेंगी जो इंसान फिर ईमान से भी फिर जाएगा। तो इस तरह का काम नहीं करे। अब उसकी मिसाल दी है उन्होंने, अब वो मिसाल समझिएगा, वो मिसाल दी है, आपको सारी बात समझ आ जाएगी। वो फरमाते हैं उनका हुक्म समझ में आए या ना आए, कुरानी आयात के खिलाफ हो या मुवाफिक, किसी मुसलमान को उसमें चून चरा। हाँ, अब ये दूसरा जुमला देखिएगा, अब बज़ाहिर जुमला बड़ा अजीब गरीब लगता है। हुजूर का फरमान अगर आपको कुरान की आयत के खिलाफ भी नजर आ रहा है, इसका यह मतलब नहीं है कि आप हुजूर के फरमान को उठा के दीवार में डाल दें, इसका यह मतलब नहीं है। आप हुजूर के उस फरमान पर अमल करें। अब वजह सुनिएगा वो क्या फरमाते हैं, उसकी एक वजह भी बयान करते हैं। बहुक्म कुरानी मुसलमान मर्द को 4 बीवियां करने की इजाजत है कि नहीं? बोलिए, कुरान इसकी इजाजत देता है। 2, 3, 4 अगर आदल नहीं कर सकते तो फिर एक ही काफी है। ये 4 शादियों की इजाजत शरीयत हमें कुरान की आयात में है, देती है। उसके साथ शर्त लगा दी है कि आप अदल कर सकते हो, खाने में, पीने में, रहने में और लिबास में। ये 3 चीजों में अदल होना जरूरी है, और रात गुजारने में भी अदल होना जरूरी है। अब लेकिन यहां जरा समझिएगा, यह है कुरान का हुक्म 4 बीवियां कर सकते हैं। हजरत अली पाक ने दूसरी बीवी का निकाह करने का सिर्फ इरादा फरमाया था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली, फरमाया जब तक अली के घर में मेरी बेटी फातिमा है, अली को इजाजत नहीं है दूसरा निकाह करने। कुरान कह रहा है 4 निकाह कर सकते हैं, हुजूर ने फरमाया कि अली को इजाजत। अब देखिए बाजार कहां जा रही है बात। इसी को तो इख्तियार मुस्तफा कहते हैं ना, इसी को ही इख्तियार मुस्तफा कहते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक औरत आई ना, या रसूलल्लाह मैंने एक बच्चा पाला था, और वो बच्चे को पालती पालती अब वो बड़ा हो गया, अब वो हमारे साथ रहता है, मेरे खामन को ये बात अच्छी नहीं लगती। वो है ले बालक बच्चा, हमारा खानदानी है नहीं, जाती बेटा है नहीं, लिहाजा जब बच्चा था तो तब तो मेरा खामन बर्दाश्त करता रहा, अब मेरा खामन जब आता है तो मेरा बेटा है वो जवान है ले पालक, अब मेरे खामन को गैरत आती, अच्छी बात नहीं लगती। हुजूर मैं अब उस अपने बच्चे से दूर भी नहीं रह सकती, लेकिन खामन को भी नहीं छोड़ सकती। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपना दूध लेके उस बच्चे को पिला दो तो वो तुम्हारे लिए बेटा बन जाएगा। हालांकि कुरान पढ़ के देखें तो कुरान में है कि 2.5 साल तक अगर कोई मां अपने बच्चे को दूध पिला देती है, किसी भी बच्चे को, वो हमेशा हमेशा के लिए उसके लिए जो है वो बन जाएगा, महरम बन जाएगा। पर उससे उसका निकाह नहीं हो सकेगा, उसकी औलाद से भी उसका निकाह नहीं हो सकेगा। लेकिन यहां तो जवान था, 2.5 साल की तो बात ही नहीं, लेपालक बच्चा जवान हो गया। हुजूर ने फरमाया अब तुम अपना दूध किसी प्याले में लेकर उस बच्चे को पिला दो, ये मैं मुस्तफा इख्तियार देता हूं, वो तुम्हारे लिए बेटा बन जाएगा। अब कुरान क्या कहता है और हुजूर का फरमान, लेकिन ये हुजूर के इख्तियारात हैं। यहां इस तरह के अगर कभी मामले आ जाए तो ये महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, देखिए निकाह बाकी मामलात जो हैं वो उसमें कितने गवाह जरूरी होते हैं? 2 गवाह जरूरी होते हैं। कितने जी? 2 गवाह जरूरी होते हैं। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरा खुजैमा जहां अकेला गवाही देगा उसके अकेले की गवाही 2 के बराबर होगी। कुरान कह रहा है 2 गवाह, हुजूर फरमा रहे हैं मेरे खुजैमा के लिए बात अकेली है कि उसके लिए जो है। इसी तरह कुर्बानी के मामला देख लीजिए, कुर्बानी का जानवर जो है वो बकरा या बकरी, ये कितनी उम्र होनी चाहिए इसकी? बस जी बात खत्म हो गई। कितनी होनी चाहिए? साल होनी चाहिए। और बड़े जानवर के लिए कितनी? 2 साल होनी चाहिए। कितनी?
2 साल और छोटे जानवर के लिए। अब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में साहबी हाजिर हुआ, या रसूल अल्लाह, मैं तो ईद नमाज पढ़ने से पहले पहले कुर्बानी कर बैठा हूं जो थी। फरमाया वो तो तेरी कुर्बानी नहीं हुई, ईद के बाद कुर्बानी करनी है। या रसूल अल्लाह, अब क्या करूं, मेरे पास तो एक 6 माह बच्चा खड़ा हुआ है बकरी का, क्या उसको ज़िबा कर लूं? हुजूर ने फरमाया ये सिर्फ तेरे लिए है, तू जाके कर ले, तेरी कुर्बानी हो जाएगी। तो ये हुजूर के इख्तियारात हैं, बात समझ में आए या ना आए, महबूब करीम अलैहिस्सलाम के इख्तियारात को भी मानना है और दीन के अहकामात को भी मानना है। ये हकीकत के अंदर हमारी समझ में नहीं आ रहे होते, लेकिन अगर कुरान की गहराई में जाएंगे तो वो बात अक्ल, अगर बात अक्ल में आ जाए तो फिर उसको मौजज़ा कौन कहेगा? खुदा की कुदरत, नबी का मौजज़ा, वली की करामत, ये बंदे की अक्ल में, अगर अक्ल में आएगी तो ये मौजज़ा नहीं बनेगा। मौजज़ा और करामत होती वही है जो इंसान की अक्ल से भी, पानी के ऊपर कोई तैर सकता है, ये अक्ल में नहीं आती। लेकिन अगर कोई पानी के ऊपर तैरे जो अक्ल में नहीं आती, अगर वली तैर रहा है तो ये वली की करामत है। तो यही अकीदा यहां मुसलमानों को समझाया गया है।